बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करने का शुक्रिया। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको पता चले जब भी कोई नई वीडियो आती है। इस वक्त गाड़ी में मैं आपके साथ ये वीडियो बना रहा हूँ इसलिए क्योंकि अपडेट से आपको मुतला रखना बहुत ज़रूरी है। आज सुबह कल रात को भारत ने बुज़दिलाना हमला किया पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मुल्क इस वक्त चैन की बांसुरी बजा रहा है। भारत को बेशुमार नुकसान हुआ है सरहदी इलाके के ऊपर LOC के पास, और कम से कम 5 से 6 चौकियां ऐसी हैं जहां भारत ने बाकायदा सफ़ेद झंडा लहराया हुआ है और वो कह रहे हैं कि खुदाया हमारे ऊपर बम मारना बंद करो, हमारी बस हो गई है। और भारत की तरफ से जो सबसे बड़ी जो ज़िल्लत हुई है भारत को, वो हमला था जो पाकिस्तान की एयरफोर्स की जानिब से, पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम की जानिब से किया गया। 5 भारतीय जहाज़ गिराए गए हैं। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ है जो कि बड़ा अहम इजलास था। उसके अंदर सबसे पहले तो कुरान पाक की तिलावत की गई। बाकायदा तौर पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया गया कि पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने धड़ल्लेदार मुकाबला किया और दौड़े लगवा दी हैं, भारतीय एयरफोर्स की भी और भारतीय फ़ौज की भी। मैं आपको कहता था पाकिस्तान की आर्मी एक बैटल हार्डन आर्मी है। हमारे लिए ये रोज़ का काम है। ये जो नासूर हैं TTP की सूरत में, ये BLA का कचरा, इसे पाकिस्तान रोज़ साफ़ करता है। पाकिस्तान ने भारत को एक बड़ा ज़ोरदार तमाचा लगाया है, लेकिन इस बात का अदा किया गया है। जब ये व्लॉग मैं आपके सामने कर रहा हूँ, इससे कुछ देर बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म खिताब भी करेंगे कुछ देर में कौम से पार्लियामान के अंदर। सियासी जमातों को भी कॉन्फिडेंस मिलेंगे। उसके बाद वफाकी काबीना को भी बुला लिया गया है, एक खुसूसी सेशन बुलाया गया है। होने ये जा रहा है कि बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है उसके अंदर ज़राए ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तान की फ़ौज को बाकायदा तौर पर ये मिशन दे दिया है, ये इजाज़त दे दी है कि आप पाकिस्तान की एयरफोर्स हो, पाकिस्तान की नेवी हो, पाकिस्तान की बड़ी फ़ौज हो, आप जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत ने 6 जगहों पर हमला किया है, 24 इम्पैक्ट आए हैं, उनका जवाब अपनी मर्ज़ी से और जो जगह टाइम आपको सूट करता है आप उस पर दें। रात को जो पाकिस्तान ने भारत के साथ किया है वो एक्ट ऑफ सेल्फ डिफेंस है। पाकिस्तान ने भारत को ये बताया है कि तुमने हमारे साथ उंगली की है, तुम्हारा हाथ काट रहा है हमने। 5 तैयारे गिरना, ये तो भारत है क्योंकि बेशर्मों का मुल्क, उन्हें शर्म नहीं आती, उन्हें बेइज्जती महसूस नहीं होती, और अगर होती है तो वो उसको अपने लोगों से छुपा लेते हैं। लेकिन आप यकीन मानिए ये इतनी डरपोक कौम है भारतीय जो है कि इन्होंने सिर्फ अपना गोदी मीडिया देखना है, क्योंकि इन्हें सच सुनने की आदत नहीं है। ये सिर्फ उन्हीं को सुनते हैं। ये अगर इनमें ज़रा भी हिम्मत है, अब हालत ये आ गई है कि इनकी जो वेबसाइट्स बता रही है ना कि इनके 3 जहाज़ गिर गए हैं, उनको इंडिया में लोग कह रहे हैं इन वेबसाइट को ब्लॉक कर दो, इनको हिंदू को ब्लॉक कर दो, फलाने को ब्लॉक कर दो। क्यों? क्योंकि उनसे बर्दाश्त नहीं होता कि भाई पाकिस्तान ने हमारी मार लगा दी है, और इतनी बुरी मार लगा दी है कि इस वक्त तो जो इंडियन आर्मी, इंडियन जो नेवी, इंडियन जो एयरफोर्स चीफ है, उनको तो या इस्तीफ़ा दे देना चाहिए या जाके खुदकुशी कर लेनी चाहिए। और भारतीय जो फ़ौज के चीफ हैं उनको तो शायद अपनी वो टाटा बिरला जो भी गाड़ी है उसके अंदर बैठ के घर चले जाना चाहिए और लीव टिल रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए, क्योंकि इतनी धुलाई हुई है पाकिस्तान की तरफ से, इतनी धुलाई हुई है कि भारतीयों को तो समझ नहीं आ रही कि हम रेत में मुंह दें, हम कहाँ, जिसे कहते हैं ना, bury ourselves in sand, कि कहाँ चली जाएं कि इस ज़िल्लत से हम जान छुड़ाई जा सके। पाकिस्तान ने अपना रिजॉल्व बड़े मजबूत तरीके से दुनिया को बता दिया है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि दुनिया के जिस मुल्क ने मैं आपको ये ताज़ा तरीन बता रहा हूँ, पाकिस्तान से बात की है, उन्होंने पाकिस्तान को ये कहा है कि आप पर एक्ट ऑफ वॉर भारत ने किया है। पाकिस्तान ने सिंपल बताया है कि जी रात को जो हमने किया वो सेल्फ डिफेंस है, भारत ने बुज़दिलाना हमला किया। अब हम जो करने जा रहे हैं वो हमारा टाइम होगा, टाइम एंड प्लेस ऑफ आर चूजिंग, यानी पाकिस्तान चूज करेगा। और उस जारियत का जो उन्होंने नीरव जैलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के ऊपर हमला किया है, गोलाबारी की है, उसके थ्रू, प्लस उन्होंने जो पाकिस्तान के अंदर मासूम शहरी जिनके जनाजे पड़े जा चुके हैं और तदफीन हो रही है, और उस मासूम बच्चे जिसको उन्होंने शहीद किया है, उसके वालिदैन, उसके वर्सा और उन तमाम शोहदा के वर्सा आज एक ही डिमांड कर रहे हैं कि भारत को जिस तरह रात को फैंटी लगाई है उससे डबल फैंटी लगाई जाए ताकि इनकी टेक्स्ट बुक्स में ये याद रखा जाए। अभिनंदन
اللہ کی طرف سے کیسا ان کے لیے ایک لعنت ہے ساری عمر کے لیے، پورے بھارت کے لیے، کہ ابھینندن کو اتارا، چپت لگائی، اس کو واپس بھیجا، اور آج بھی وہ ستارہ ایک ذلت کا ہے، ایک شکست کا ہے۔ آج بھارتی فوجی سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور ہیں۔ کیوں مجبور ہیں؟ اس کی وجہ بڑی سمپل ہے۔ وہ سمپل وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ ظاہری بات ہے جب آپ اس طرح کا حملہ کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے پاس کیا رہ جاتا ہے سوائے اس کے کہ آپ اپنے جو روایتی حریف ہے اسے کہیں کہ خدارا ہم پر بم مارنا بند کرو، ہماری بس ہو گئی ہے۔ پاکستان نے اب دنیا کو مطلع کر دیا ہے، اور پاکستان دنیا کو مطلع مزید کر رہا ہے کہ رات کو جو ہوا وہ ہمارا سیلف ڈیفینس تھا۔ Now we will officially respond to what India did to us last night. بھارت کی طرف سے میں دیکھ رہا تھا کچھ ٹٹ پونجیے جو ان کے کرکٹر ہیں وہ ایویں بڑھ کے مار رہے تھے۔ اب ایک گدھو ذرا جا کر وہ رفیل کے اور ان کے ریکٹس تو ڈھونڈو، ڈیبریز تو ڈھونڈو، کہاں پڑے ہوئے ہیں وہ، ان چیک تو کرو تم لوگوں کے کتنے رات کو پھڑکا دیے ہیں پاکستان نے، تو تب تمہیں پتہ لگے گا کہ پاکستانی ٹی از آلویز فینٹاسٹک۔ پاکستان نے کہا تھا نا کہ اس دفعہ تمہیں ٹی نہیں پلائیں گے، تمہیں اس دفعہ جوتیاں ماریں گے، اور پاکستان نے پوری بھارتی سرکار سمیت بھارتی فوج سمیت بھارتی ایئر فورس رات کو بہترین جوتیاں ماری ہیں، اور اتنا پٹاخہ مارا ہے، اتنا ان کو دھویا ہے رات کو کہ بھارتی اب چیخے مارنے پر مجبور ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا وہ گدھا ارنب گوسوامی وہ پاگل ہوا تھا اور اپنے لوگوں سے ہی پوچھ رہا تھا کہ وہ ہماری ایئر سپیس میں تو نہیں آ گئے ارے بھائی تمہاری ایئر سپیس میں آئیں گے تو تمہیں کانسٹیپیشن ہو جائے گی۔ ہم نے اپنی ایئر سپیس میں رہتے ہوئے تمہارے جہاز گرائے ہیں جو پاکستان پر حملے کر رہے تھے، اور نتیجہ یہ ہوا ہے کہ JF-17 کی جو کمپنی ہے جو بنا رہی ہے JF-17 اس کے شیئر اوپر چلے گئے ہیں، اور جو رفیل جہاز بنانے والی کمپنی ہے اس کے شیئر کریش کر گئے ہیں، ان کے شیئرز میں کی قیمتوں میں کمی آ گئی ہے، مارکیٹ ویلیو کم ہو گئی ہے۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ دنیا کو پتہ لگ گیا ہے کہ بھائی یہ تو بڑے نکمے ہیں، یہ بھارتی، ان سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ JF-17 والوں نے تو ہماری بینڈ بجا دی ہے، اور پاکستان نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس J-10 بھی ہے، J-17 بھی ہے، اور آپ یقین مانیں they have been shot down in a state of shock۔ انہیں خود پتہ نہیں تھا کہ پاکستان کا ایئر ڈیفنس سسٹم اور پاکستان کا جو ایئر پاور ہے وہ اتنا تگڑا ہے کہ اس نے تو ہماری بینڈ بجا دی ہے۔ اور اب پاکستان نے کہا ہے کہ تم نے شروع کیا تھا نریندر مودی، اب اس کو انجام تک پاکستان لے کے جا رہا ہے۔ اب تو یہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی بات ہے۔ میرا ملک ہنستا بستا الحمدللہ آج بھی رواں دواں ہے، میرا شہر لاہور اپنے عروج پر ہے، پاک فوج کے حق میں لوگ نعرے لگا رہے ہیں، پاکستان ایئر فورس کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں، پوری سیاسی قیادت پاکستان کی اپنی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے، اور پاکستان نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ ہم ایک پیس لونگ ملک ہے، لیکن اگر پاکستان کے خلاف کوئی در اندازی ہوتی ہے تو پاکستان تمہیں اتنا پھینٹا لگائے گا کہ تمہیں لگ سمجھ جائے گی۔ اور نریندر مودی کو تو اب کہیں تکیے میں دے کے منہ دے دینا چاہیے، سیاست سے ریٹائرمنٹ لے لو، بھاگ جاؤ واپس گجرات جا کے چائے بیچو، یہی تمہارا کام ہے۔ یہ لیٹسٹ اپڈیٹ ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو چکا ہے، کچھ دیر میں وزیر اعظم پاکستان قوم سے خطاب کریں گے، وفاقی کابینہ سے فارمل اپروولز انڈورسمنٹس دی جائیں گی۔ پاکستان بھارت کو اب ایک اور جواب دینے جا رہا ہے۔ بنے رہیے گا میرے چینل کے ساتھ، انشاءاللہ آپ کو لائیو اپڈیٹس ہم کچھ دیر بعد مزید دیں گے۔ یہ ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ خدا حافظ۔